बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वलक़द अहिदना इला आदम मिन क़ब्ल फनसिया वलम नजिद लहु अज़्मा व इज़ क़ुल्ना लिल मलाइकति इसजुदू लि आदम फसजदू इल्ला इब्लीस अबा फ़क़ुल्ना या आदम इन्न हाज़ा अदुव्वुन लका व लिज़ौजिका फला युख़रिजन्नकुमा मिनल जन्नति फ़तशक़ा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरत ताहा हम पढ़ रहे हैं और इसमें हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र बयान हुआ है। जो आयत मैंने आप लोगों के सामने पढ़ी है, अल्लाह ताला फरमाते हैं वलक़द अहिदना, हमने आहद लिया, इला आदम, आदम से, मिन क़ब्ल, इससे पहले, फ़नसिया, बस वो भूल गया। हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अल्लाह ने अहद लिया था। कौन सा अहद लिया था? कि ये जन्नत आपकी है, ये जन्नत की नेमतें आपकी हैं, लेकिन एक आप पर पाबंदी है कि ये जो दरख्त ठहरा हुआ है इसके करीब नहीं जाना। फला तक़रबा हाज़िहि शजरता फ़तकूना मिनज़ ज़ालिमीन, अगर आप इसके करीब चले गए तो आप जालिम लोगों में से हो जाएंगे, कमी करने वालों में से हो जाएंगे। अल्लाह फरमाते हैं कि हमने हज़रत आदम से आहद तो लिया था, पुख्ता आहद लिया था, लेकिन आदम भूल गया, क्योंकि इंसान का ख़ासा है वो भूल जाता है। अव्वलुन्नास, पहला लोगों का पहला भूलने वाला। इंसानियत की इब्तिदा हज़रत आदम से हुई, पहला इंसान हज़रत आदम भी भूल गया। इसलिए अब दुनिया में कोई भी इंसान ऐसा नहीं होगा जो ज़िंदगी में भूलेगा नहीं। हर इंसान कभी न कभी ज़रूर भूलेगा। फनसिया, पस वो भूल गया, वलम नजिद लहू अज़्मा, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने नहीं पाया उनके लिए अज़्म। इसके दो मानी उलमा किराम करते हैं। एक तो ये कि हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ हमने जो वादा किया था, जो आहद किया था, ठीक है जी, हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस पर कायम न रह सके। यानी वो इस्तिक़लाल जो बंदे को आहद पर या मुआहदे पर कायम रखता है, अल्लाह फरमाते हैं वलम नजिद लहू अज़्मा, तो आदम के अंदर वो उस आज़्म की कमी थी। एक माना। दूसरा माना इसका ये किया जाता है वलम नजिद लहू अज़्मा, कि हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वो आहद तो पूरा नहीं किया, लेकिन इस आहद के तोड़ने में उसका कोई इरादा नहीं था। आज़्म का माना इरादा करना। वलम नजिद लहू अज़्मा का माना ये हो जाएगा कि हमने उनके अंदर अज़्म नहीं पाया। व इज़ क़ुल्ना लिल मलाइकति इसजुदू लि आदम, वा का माना और, इज़ का माना जब, क़ुल्ना का माना हमने कहा। और जब हमने कहा लिल मलाइकति, फरिश्तों से, उसजुदू, सजदा करो, लि आदम, आदम का, फसजदू, बस सजदा किया, इल्ला इब्लीस, सिवाय इब्लीस के, अबा, उसने इनकार कर दिया, शैतान ने। और ये कहा, एक और मकाम पर आता है शैतान ने इनकार क्यों किया, उसने कहा अना खैरुम मिन्हु खलक़तनी मिन नारिन व खलक़तहु मिन तीन, कि मैं इस आदम से बेहतर हूँ, मुझे तो तूने आग से बनाया है, इस आदम को मिट्टी से बनाया है। आग हमेशा ऊपर को उठती है और मिट्टी नीचे को जाती है, लिहाजा मैं इस आदम से बेहतर हूँ, मैं इसका सजदा नहीं कर सकता। ये देखिए, सजदा तो आदम का था, अल्लाह का नहीं था, लेकिन शैतान ने इनकार किया। असल जो बात होती है बेटा वो ये होता है कि हुक्म का मानना, इसमें आज के जो हाकिम हुक्म देता है उसके हुक्म की तावील होनी चाहिए। अगर आप हाकिम के हुक्म की तावील नहीं करते, इट मीन कि आप उसकी नाफरमानी कर रहे हैं, ठीक है जी। तो शैतान ने फाबा, अल्लाह ने हुक्म दिया है। अल्लाह ताला फरमाएंगे कि देखिए हम इस तरफ सजदा करते हैं, किबले की तरफ मुंह करके, ये अल्लाह का हुक्म है, हम करते हैं।
ہم بیت اللہ کی عبادت نہیں کرتے. بات سمجھیے گا. لوگ کہتے ہیں کہ تم بھی وہاں پہ ایک اسی طرح گارے مٹی سے بنا ہوا ایک مقام ہے جس کو بیت اللہ کہتے ہیں, تم بھی تو اس کے طواف کرتے ہو, تم بھی اسی کی طرح منہ کر کے عبادت کرتے ہو, اور ہم بدھ کی طرف کرتے ہیں, تو کون سا فرق ہے؟ بھئی ہم اس بیت اللہ کی طرف منہ کر کے عبادت کرتے ہیں, بیت اللہ کی عبادت نہیں کرتے. بیت اللہ کو تو ہم خالی ایک مٹی کا گھر ہی سمجھتے ہیں جس کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے تعمیر کیا تھا, پھر کئی دفعہ وہ گرا بھی ہے اور کئی دفعہ اس کو بنایا بھی گیا ہے. جسٹ وہ اللہ کا گھر ہے, اللہ کے انبیاء نے اس کو بنایا تھا. ٹھیک ہے, ہم بیت اللہ کی پرستش نہیں کرتے, ہم بیت اللہ کی طرف منہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو یہ اللہ کا حکم ہے کہ اس کی طرف منہ کرو, تو ہم منہ کرتے ہیں. یہی حکم شیطان کو تھا کہ آدم کی طرف منہ کر کے سجدہ کر لو. اس نے کہا میں آدم کی طرف منہ کر کے سجدہ کیوں کروں, میں تو بہتر ہوں. فابا انکار کر دیا. تو پھر کیا ہوا؟ فقلنا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہم نے کہا یا آدم, اے آدم, ان ھذا, بے شک یہ ابلیس, عدو, دشمن ہے, لکا, تیرا, ولزوجک, اور تیری بیوی کا, فلا یخرجنکما, پس کہیں تم دونوں کو نکال نہ دے, من الجنہ, جنت سے, فتشقى, آپ مشقت میں پڑ جائیں, کہ اگر آپ جنت سے نکل گئے تو پھر آپ مشقت میں پڑ جائیں گے. ذرا آواز کر کے پنکھا بند کروا دو, لائٹیں کچھ بند کروا دو, وہ یو پی ایس آواز کروا دو. ان لکا, بے شک تیرے لیے, اللہ تجوعا, کہ تو بھوکا نہ رہے, فیہا, اس میں, ولا تارا, اور برہنہ بھی نہ ہو. حل ادلکا, تارا, وَأَنَّكَ لَا تَظْمَؤُ فِيهَا وَلَا تَضْحَىٰ, اور فرمایا کہ بے شک تجھے اس جنت کے اندر پیاس بھی نہیں لگے گی اور دھوپ بھی نہیں لگے گی. جنت ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ نہ تو گرمی ہے اور نہ ہی سردی ہے, بہترین قسم کا موسم ہے. حضرت آدم علیہ السلام جنت میں رہنا شروع ہوئے, اور ان کی بیوی بھی. جنت کی ساری نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کر دی, اور وہ کھاتے رہے, پیتے رہے, سوتے رہے, اٹھتے رہے, بڑی مزے کی زندگی گزار رہے تھے. پھر کیا ہوا کہ شیطان نے حضرت فوسوس الیہ الشیطان, تو شیطان نے حضرت آدم کے دل میں وسوسہ ڈالا. وہ جس درخت سے اللہ نے منع کیا تھا اس کے بارے میں, قال یا آدم, کہا کہ اے آدم, حل ادلک علی شجرۃ الخلد, کیا میں تجھے بتاؤں نہیں ایسا درخت جس سے آپ کی زندگی ہمیشہ والی ہو, آپ کی زندگی ہی ختم نہیں ہوگی. وَمُلْكٍ لَا يَبْلَى, اور ایسی بادشاہت آپ کو ملے جو کبھی ختم نہ ہو. ٹھیک ہے جی, آپ کی زندگی بھی ہمیشہ اور ہمیشہ کی بادشاہت مل جائے. شیطان نے آ کر یہ وسوسہ ڈال دیا کس کے دل میں؟ حضرت آدم علیہ السلام کے دل میں اور حضرت حوا کے دل میں. تو پھر کیا کیا انہوں نے اس وسوسے کے پیش نظر, وہ جو درخت اللہ نے فرمایا فلا تقربا هذه الشجرة فتكون من الظالمين, تو فاکل منها, اس درخت کو ان دونوں نے کھا لیا, حضرت آدم نے بھی اور حضرت حوا نے. فبدت لهما سوآتهما, تو پھر کیا ہوا کہ جو ہی انہوں نے وہ کھایا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اب جنت کی نعمتیں تمہارے اوپر ختم ہو گئی ہیں. اللہ نے جنت والا لباس اتروا دیا. فبدت, پس شروع ہوا, لہما سوآتہما, کہ ان کا لباس اتر گیا تو ان کا جسم نظر آنا شروع ہو گیا. فتفقا, اور وہ شروع ہوا, یخصفان علیہما. ٹھیک ہے جی, اور دونوں کیا کرتے تھے, جوڑ کر رکھنے لگے, علیہما, اپنے اوپر, من ورق الجنہ, جنت کے پتوں میں سے. انہوں نے کیا کیا کہ وہ جنت والا لباس کو اتار دیا, جنت کے درختوں سے انہوں نے پتے توڑے اور اس سے اپنے جسم کو چھپا لیا. وعصا, عصا کہتے ہیں نافرمانی کرنا یا غلطی کرنا, چوک جانا. یعنی حضرت آدم علیہ السلام سے چوک ہو گئی, غلطی ہو گئی, ربہ, اپنے رب کے, فغوا, پس وہ راستے سے تھوڑا سا ہٹ گیا, کیونکہ اللہ نے منع کر دیا تھا کہ آدم آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس درخت کے قریب نہیں جانا. تو گویا کہ حضرت آدم علیہ السلام سے ایک غلطی, بھول اور چوک ہو گئی اور وہ تھوڑا سا راستہ بھول گئے. ثم اجتباہ ربہ, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے
सुमजतमो, फिर भी अल्लाह ने उसको चुन लिया। ये उसकी नबूवत को ख़त्म नहीं किया, उसकी रिसालत को ख़त्म नहीं किया। इज्तबाहु रब्बु, उसके रब ने उसको चुन लिया। फताब अलैहि वहदा, बस उसने रजू कर लिया और अल्लाह ताला ने उसको हिदायत अता कर दी सीधे राह। ठीक है, अब एक सज़ा अल्लाह ने दी, काला बेटा कि तुम दोनों उतर जाओ, मिन्हा, इस जन्नत से, जमीअन, सब के सब, यानी तुम दोनों भी उतरो और जमीअन के अंदर जो तुम्हारी औलाद है वो भी उतरे। और वो औलाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त के अंदर मौजूद थी और वो नस्ल दर नस्ल अब लोगों के अंदर मुंतकिल होती रही। समझ आ गई बात की? ठीक है, तो काला बेटा, उतर जाओ तुम दोनों, मीना, इससे, जमीयन, सब के सब, यानी सिर्फ हजरत आदम और हजरत हव्वा नहीं, उसके बाद आने वाली सारी इंसानियत को अल्लाह ने जन्नत से उतार दिया। बाज़ुकुम लिबाज़िन अदु, बाज़ तुम्हारे बाज़ के दुश्मन होंगे। फ़इम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन, बस जब आ जाए तुम्हारे पास मेरी तरफ से हिदायत, फमन इत्तबा हुदाय, बस जिसने ताबेदारी की मेरी हिदायत की, फला यज़िल्लु वला यशक़ा, तो वो गुमराह भी नहीं होगा और मुशक्क़त में भी नहीं पड़ेगा। यानी अल्लाह ने फरमा दिया कि अब तुम इस जन्नत से उतर जाओ, अब तुम दुनिया में जाओ। अब दुनिया में तुम्हें जो है ये दारुल इम्तिहान है, इसमें अल्लाह ने फरमाया मेरे नबी आएंगे, मेरे रसूल आएंगे, मेरी किताबें आएंगी, मेरे सहीफ़े आएंगे, वो तुमको बताएंगे कि सीधा रास्ता कौन सा है। अगर तुम उनके पीछे चलोगे तो तुम राह रास्त पर होगे और फिर तुम्हें इसी जन्नत में दाखिल कर दूँगा और फिर वो हमेशा वाला होगा। और जिन लोगों ने फिर यहाँ से एराज़ कर लिया और जन्नत उन्होंने अच्छे अमाल न किए, ईमान न लाए, हिदायत पर न हुए, तो उनके लिए जहन्नम ठिकाना होगा। बाकी इससे आगे इंशाअल्लाह कल के सबक में पढ़ेंगे। आज के लिए इतना काफ़ी है। अगर कोई बात समझ नहीं आई तो पूछ सकते हैं। ओके, बाकी इन दी नेक्स्ट एपिसोड।